अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। खान साहब जीत रहे हैं और वो सब हार रहे हैं और इनकी हार को जीत में कन्वर्ट करने के लिए अब कुछ लोगों की इस सियासी मंजरनामे और इस ताकत के गेम ऑफ थ्रोन्स का जो खेल है, कुछ लोगों की एंट्री हुई। कामरान टेसूरी किसके बंदे हैं पूरी कौम जानती है। फैसल वाडा किसकी जुबान बोलते हैं, किसके घर की रखवाली करते हैं, यह भी पूरी कौम जानती है। और फिर इसके साथ साथ बिलावल जरदारी साहब, वो भी पार्लियामान के फ्लोर पे खड़े होके उन्होंने इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद शुरू कर दी। व्यूअर्स, हुआ ये है कि पाकिस्तान में सियासी जमातें, उनके प्यार करने वाले, जब उन्हें ये मालूम पड़ा कि हमने अदालतों में मुदाखलत की, 6 जज खड़े हो गए और अब हमारी बात नहीं मान रहे, तो लिहाजा कुछ लोगों को उनके जरिए ये पैगाम दिया जाए पाकिस्तान में अदलिया को कि जनाब तुम हो कौन और तुमने किससे पंगा लिया है। कामरान टेसूरी ने क्या कहा, फैसल वाडा क्या बात करे, व्यूअर्स इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले जो हमला इमरान खान पर किया है बिलावल जरदारी ने, इसकी पूरी की पूरी कहानी और फिर इसका पोस्टमार्टम करेंगे उस वक्त से जब इनके नाना जनरल अयूब को डैडी अयूब कहकर पुकारा करते थे। व्यूअर्स, जो बयान ये बिलावल जरदारी ने दिया, ये मैं आपके सामने रख देता हूं कि ये हमला किस नौयत का था। और इस हमले में जो एक खुदकुश हमला था, और इस खुदकुश हमले में आसिफ अली जरदारी साहब का ये जो फर्जंद है बिलावल, उसने अपनी सियासत को खुद ही एक्सपोज किया है। बिलावल जरदारी क्या कहता है, वही कहता है जी कि अपोजिशन पर तनकीद करते हुए कहा कि वो बात आइन की बालादस्ती की करते हैं, मगर उन्हें बात एस्टेब्लिशमेंट से करनी है। अपोजिशन जानती है कि किसका पांव पकड़ना है, इसलिए सियासतदानों से बात नहीं करते। अपोजिशन एस्टेब्लिशमेंट के पांव पकड़कर जबरदस्ती मुदाखलत जो है वो करा रही है। अब मैं आपको ना इस जुमले के पीछे इनकी जो डेस्परेशन है ना, उसकी पूरी कहानी बताता हूं कि असल में हुआ क्या है। इमरान खान ने कभी पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से अपनी रिहाई की बात नहीं की। कोई एक बंदा, चाहे वो हुकूमत में हो, हुकूमत से बाहर हो, कोई एक बंदा गवाही लेकर आ जाए कि इमरान खान ने किसी से राब्ता किया हो रात की तारीकी में, जिस तरह मोहम्मद जुबैर साहब जाकर रात की तारीकी में मिलते रहे जनरल बाजवा को, जिसके बाद मूली को ये कहना पड़ा कि दिन की रोशनी में मिले, रात की तारीकी में मत मिलें और हमसे इजाजत लेकर जाएं। इमरान खान ने कभी भी अपने लोगों को एस्टेब्लिशमेंट से अपनी रिहाई के लिए बात करने के लिए नहीं भेजा। इमरान खान का ना सिर्फ एक मसला है, और वो मसला पाकिस्तान की हर आवाम का है, हर शख्स का है, आम आदमी का है, कि हम फॉर्म 47 वाली हुकूमत के साथ, पाकिस्तान के साथ जस्टिस जो है वो नहीं कर सकते। जब तक फॉर्म 45 वाली हुकूमत नहीं आएगी, इसे तस्लीम नहीं किया जाएगा। इमरान खान ने हमेशा आम आदमी की और अवामी मैंडेट की बात की। पॉपुलर वोट बैंक क्या होता है? वो पॉपुलर वोट बैंक जिसमें मुदाखलत ना हो, आम आदमी अपनी राय का इजहार करे कि उनको लीड करने के लिए किसके पास काबिलियत है, यही पॉपुलर वोट है ना जी। इमरान खान उस पॉपुलर वोट को प्रिजर्व करने की बात करते हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट आकर बात करे, और जब तक हमारे मैंडेट को तस्लीम नहीं किया जाएगा तो हम पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से इसके अलावा कोई बात नहीं करेंगे। इमरान खान ने कभी अपनी रिहाई की बात नहीं की, और इमरान खान ने कभी यह भी नहीं कहा कि मुझे बाहर निकालो। इमरान खान इन लोगों से, बिलावल जैसे और इनके बाकी जो बड़े हैं, उनसे क्यों बात नहीं करना चाहते? बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। अगर ये बिलावल को नहीं समझ में आ रहा तो हम समझा देते हैं कि जो हुकूमतें फॉर्म 47 की पैदावार हों, वो मैंडेट जिसे पाकिस्तान की अवाम ने उन्हें नहीं दिया बल्कि ताकतवर हलकों ने दिया, आप उनसे कैसे बात करेंगे जो निज़ाम के बेनिफिशरीज हैं? अगर बिलावल जरदारी साहब ये समझते हैं कि सियासी कायदीन के साथ और सियासी क़ुव्वतों के साथ बात करने से ही बात आगे बढ़ेगी, तो बिल्कुल ठीक है। पहले तमाम लोग जो हैं अपने जहां जहां इन्होंने फॉर्म 47 की हुकूमतें बनाई, नवाज शरीफ से लेकर आसिफ अली जरदारी, उनके ख़ानदान के लोगों ने, आप इन सीटों से दस्तबरदार हों। पार्लियामान जो है वहां पर ये ऐलान करें कि ये हमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने ये सीटें हमें दिलवाई और हम अब इस हुकूमत में नहीं ज़्यादा वक्त गुजार सकते, तो फिर खान साहब आपसे भी बात करेंगे, क्योंकि सच्चों के साथ सिर्फ सच्चे लोग बात कर सकते हैं और झूठों के साथ जो है वो झूठे बात कर सकते हैं, और आप झूठ का वो पलंदा है जिससे इमरान खान बात नहीं करेगा। व्यूअर्स, इसको इन फैक्ट्स को करेक्ट करना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि इमरान खान अपनी जंग नहीं लड़ रहा है, इमरान खान आम आदमी की जंग लड़ रहा है, और मैं एक आम आदमी हूँ और आप एक आम आदमी हैं, और आम आदमी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ हो, और इमरान खान जिस मैंडेट को पाकिस्तान में प्रिजर्व करना चाहते हैं, जब तक ये प्रिजर्व नहीं होगा किसी भी सियासी लीडर से बात नहीं होगी। आपने यहां तक कह दिया
کہ اپوزیشن کے حوالے سے کہ ان کا لیڈر ایک رات جیل میں گزار کر اتنا گھبرایا کہ فوجی تنصیبات پر حملہ کر دیا، اب رو رہا ہے کہ مجھے باہر نکالو۔ پی ٹی آئی نے پہلے پنجاب کو بزدار کا تحفہ دیا، اس کے بعد خیبر پختونخوا کو اسی قسم کا وزیر اعلیٰ دلوایا، مجھے باہر نکالو۔ پی ٹی آئی اور پھر بلاول یہ بھی کہتے ہیں کہ بتایا جائے کہ خیبر پختونخوا کا قصور کیا تھا۔ بھائی جان پہلے تو آپ یہ کام یہ کریں کہ جس سے آپ کو چابی بھری ہے اس سے جا کر یہ ضرور پوچھ لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی گراؤنڈ کے اوپر خیبر پختونخوا میں کتنی موجود ہے، کہاں تک موجود ہے۔ آپ نے ایک ایسے شخص کو گورنر ہاؤس میں بٹھا دیا جس کی قابلیت نہیں تھی، اور آپ نے وہاں سے حملہ جو ہے وہ پاکستان کی اس مینڈیٹ پہ کیا جسے عوام نے ایک کرسی پر بٹھایا ہے۔ کسی وڈیرے نے، کسی اسٹیبلشمنٹ کے کارندے نے اسے اس کرسی پر نہیں بٹھایا، بلکہ عمران خان نے اس وزیر اعلیٰ کو کے پی کے اندر بٹھایا۔ ایک آئینی عہدہ ہے، اور آئینی عہدہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ آپ خاموش رہیں، لیکن آپ گالی سے بات شروع کرتا ہے آپ کا وہ گورنر، اور کھانے کی میز پر یہ بات جو ہے وہ ختم ہوتی ہے۔ اور پہلے قوم کو یہ ضرور بتا دیں کہ جو جائیدادیں دبئی میں آپ کو لوگ تحفے میں دیتے ہیں، جو فرنٹ مین تھے، اور جائیدادیں کس طرح کس پیسے سے خریدی گئی، اور اومنی گروپ کے جو مقدمات ہیں وہ کیوں بند کیے گئے۔ بلاول زرداری صاحب نے فوجی تنصیبات پر حملے کی بات کی کچھ دن پہلے، کچھ مہینے پہلے، جب الیکشن ختم ہوتا ہے، رزلٹ آتے ہیں، تو آپ کا یہ بہت افسردہ چہرہ پوری قوم نے دیکھا، چونکہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کر حکومت بنانا چاہتے تھے لیکن آپ نہیں بنا سکے۔ اس وقت آپ کو فوجی تنصیبات پر حملے جو ہیں وہ کیوں یاد نہیں آ رہے تھے، اور آپ نے اس وقت یہ کیوں نہیں کہا؟ اس وقت آپ پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کیا کہتے تھے کہ ہم تو حکومت بنانا چاہتے ہیں، لیکن اگر وہ بات نہ کرنا چاہیں تو ہم کیوں اور کیسے جو ہے ان سے بات کر سکتے ہیں؟ پھر سے ایک طرف بلاول پاکستان تحریک انصاف پر یہ تنقید کر رہے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں پکڑ رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہوائی فائرنگ کا وہ تانا دیتے ہیں، لیکن ایک چیز بلاول بھول گئے، ان کی جماعت کا وہ تابناک ماضی جس میں ان کے نانا جنرل ایوب کو ایوب ڈیڈی کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ اگر یہ غلط ہے تو اس پہ بھی جا کر جو لوگ پکارتے رہے اور تاریخ میں جنہوں نے اسے رپورٹ کیا، لکھا، مورخین کے خلاف جو ہے وہ آپ کیس کر سکتے ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا کہ بھٹو صاحب کو جو پھانسی غلط ہوئی، اوبویسلی اگر اس کی تصحیح کروائی جا سکتی ہے تو پھر اس کی بھی تصحیح کروائیں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہے، چونکہ بھٹو صاحب نے جنرل ایوب اور سابق آرمی چیف کو، صدر ایوب کو اپنا ڈیڈی جو ہے وہ کہا تھا۔ شیخ صاحب کے بہت سارے، شیخ رشید صاحب کے بہت سارے انٹرویوز موجود ہیں جن میں وہ بار بار یہ بات کرتے ہیں، اور پھر شیخ رشید صاحب جو مقدمات بھگت رہے ہیں، اور ان کے اوپر یہ بھی ایک مقدمہ ہے کہ میں نے جو ایک نام لفظ استعمال کیا تھا بلاول زرداری کے حوالے سے، اور اس لفظ کو استعمال کرنے پر مجھے سزا دی جا رہی ہے، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر آئین میں کہیں پہ لکھا ہوا ہے، قانون کی کسی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ میں بلاول کو ایک مخصوص نام سے نہیں پکار سکتا تو پھر مجھے سزا دی جائے، اور اگر نہیں ہے تو پھر یہ ڈرامہ جو ہے مذاق بند کیا جائے۔ شیخ صاحب کا ایک آج ایک سٹیٹمنٹ اور بھی آیا اس حوالے سے کہ میرے اوپر اتنے مقدمات جو ہیں بنا دیے گئے، اور اب یہ مقدمات میں روزانہ کی بنیاد پہ بھگت کر تھک چکا ہوں، اگر آپ نے سزا سنانی ہے تو سنا دیں، اس ڈرامے کو کم از کم آپ جو ہے وہ بند کر دیں۔ تو شیخ صاحب ان کے بارے میں اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یعنی یہ سلیکٹڈ لوگ تھے، اور سلیکشن کمیٹی ہمیشہ سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ رہی۔ اور پھر جو سب سے اہم چیز، بلاول شاید یہ بھول رہے ہیں کہ ان کی والدہ نے 2006 کے اندر میثاق جمہوریت سائن کیا، اور پھر اگلے ہی سال دبئی کے اندر اس وقت کے صدر اور آرمی چیف جنرل پرویز مشرف صاحب کے ساتھ متعدد ایسی سیٹنگز ہیں بی بی کی کہ انہیں پاکستان آنے دیا جائے، ڈیل ہوتی ہے، مذاکرات ہوتے ہیں۔ امریکہ میں انہوں نے بہت سارے ایسے دروازے کھٹکھٹائے جہاں پہ صدر پرویز مشرف صاحب بھی جایا کرتے تھے، ایسے بہت سارے سینیٹرز ہیں جن کے ذریعے یہ پیغام ان کو بھیجا گیا کہ مجھے پاکستان آنے دو۔ اور پھر ویورز بعد میں ہم نے دیکھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ پاکستان آئی، اور یہ سب کچھ جو ہے وہ جنرل پرویز مشرف کی اجازت سے ہوا، لیکن آپ تانا کس کو دے رہے ہیں؟ وہ آپ عمران خان کو، جو آج بھی جیل میں ہے، اور ایک رات جو آپ نے بات کی نا کہ ایک رات جیل میں نہیں گزار سکا اور آواز لگا رہا ہے۔ عمران خان کے خلاف جتنے الزامات تھے، جتنی پیشن گوئیاں کی گئی کہ ایک رات نہیں آپ خان صاحب اندر نہیں گزار سکیں گے، اور دیکھنا یہ چیخیں ماریں گے اور کہیں گے کہ میری جان چھڑاؤ، مجھے باہر نکالو، آج تقریباً 1 سال ہونے کو آیا، اور آج بھی عمران خان جیل کے اندر موجود ہیں۔ جو بھی ملنے جاتا ہے نا وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یار اتنا حوصلہ
اور یہ حوصلہ صرف اور صرف عمران خان کے پاس ہی ہے، اور یہی حوصلہ وہ اپنی قوم کو بھی آہستہ آہستہ جو ہے ان تک پہنچاتے ہیں جب بھی ان کی میڈیا انٹریکشن جو ہے وہ ہوتی ہے۔ ویورز، پی ڈی ایم پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، یہ ایک بہت ہی گہرا تعلق ہے، اور متعدد انٹرویوز ایسے ہیں آصف علی زرداری صاحب کے۔ جنرل باجوہ ہمارے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ اس حکومت کو گرانا ہے، اور پھر جنرل باجوہ کے کہنے پر آصف علی زرداری صاحب چل کر گئے کس کے پاس؟ شہباز شریف صاحب کے پاس، اور پی ڈی ایم حکومت بنتی ہے اور عمران خان کی حکومت کو گرایا گیا، تحریک عدم اعتماد لائی۔ بلاول یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں اسٹیبلشمنٹ اور ان کے والد محترم کی جو ایک لیزون تھا، اس کے بعد یہ سب کچھ ہوا۔ پھر ویورز، جو سب سے امپورٹنٹ سوال ہے کہ الیکشن سے پہلے اگر آپ کو یاد ہونا تو بلاول نے جو ووٹر کے پاس گئے اور پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر سے انہوں نے کیا کہا تھا؟ ان کے یہ الفاظ تھے کہ وعدہ کرتا ہوں کہ اقتدار میں آ کر سب سیاسی قیدیوں کو رہا کر دوں گا۔ بلاول اپنی انتخابی مہم میں پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر کو یہ لالچ دیتے رہے، اور آج پاکستان تحریک انصاف انہیں پوری کی پوری جو ہے بری لگ رہی ہے۔ پھر ویورز، یہ بھی سوال بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ تمام سیاسی جماعتیں نا ایک ہی نرسری سے نکلی ہیں۔ کیسے؟ یہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ بھٹو ہوں، نواز شریف صاحب ہوں، بھٹو صاحب جو ہیں وہ ایوب ڈیڈی، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آپ کو یاد ہے کہ جنرل جیلانی، سریا لگاتے لگاتے یہ ملک کو جو ہے انہوں نے ملک کی سب سے بڑی کرسی پر بیٹھ گئے۔ کاف لیگ جنرل پرویز مشرف نے کس طرح بنائی، پی ٹی آئی کو توڑ کر آپ نے تحریک استحکام پاکستان بنائی، پھر پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز بنائی، اور اب جو ہے وہ ایک نئی جماعت جو ہے وہ آ رہی ہے جسے شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ بنانے جا رہے ہیں۔ تو یہ تمام جماعتیں کہاں سے بنی؟ نرسریز جو جے ایس یو کی نرسری تھی وہاں سے یہ جماعتیں بنی، اور تانا کس کو مل رہا ہے؟ عمران خان کو۔ اور ویورز، ان تمام سیاسی جماعتوں کا جن کا وجود جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی نرسری سے پروان چڑھا، اگر آپ ریسنٹ ایگزامپلز کو دیکھ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت کس کس کو ہے۔ نواز شریف صاحب پاکستان سے باہر گئے، اسٹیبلشمنٹ نے انہیں بھیجا جنرل باجوہ۔ اتنے متعدد انٹرویوز موجود ہیں جس میں جنرل باجوہ بتا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ڈیل ہوئی، اور پھر اس کے بعد خواجہ آصف صاحب کے درجنوں انٹرویوز موجود ہیں جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح نواز شریف کو باہر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے نکالا۔ پھر نواز شریف کے کیسز ختم کس نے کروائے؟ اسٹیبلشمنٹ نے۔ نواز شریف کو پاکستان لانے والا کون تھا؟ اسٹیبلشمنٹ۔ مریم کو پنجاب کس نے دیا؟ اسٹیبلشمنٹ۔ تو یہ سب چیزیں اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ان جماعتوں کو ہوگی کیونکہ ان کے پاس پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے۔ پھر اب آگے چلتے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب کی خواہش ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو وزیر اعظم کی کرسی پر بٹھائیں، تو یہ کس کی مدد سے ممکن ہوگا؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ۔ اور یہ جو اس وقت حکومت بنی ہوئی ہے یہ کس کی مرضی سے بنی اور کس کی ضرورت تھی؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ۔ اس پوری ایکویژن کے اندر آپ کو کہیں پہ عمران خان صاحب نظر آ رہے ہیں کہ عمران خان کو ضرورت ہوگی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی؟ نہیں۔ عمران خان کی مقبولیت کو ہمیشہ کیش کروایا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے۔ یہ وہ مقبولیت تھی، اسٹیبلشمنٹ صرف کیش نہیں کرواتی بلکہ بلاول بھی جا کر ووٹر سے ووٹ مانگتا رہا اور ترلے کرتا رہا کہ خدا کے لیے یہ ووٹ ضائع مت کرنا، آپ ہمارے ساتھ چلیں اور دیکھیں پھر ہم آپ کو کس قسم کا مستقبل جو ہے وہ دیتے ہیں۔ تو یہ کہنا کہ عمران خان پاؤں پکڑا ہے، ارے بھائی آپ نے تو سب کچھ ہی پکڑا ہوا ہے۔ آپ عمران خان پر سے پاؤں پکڑنے کا الزام لگاتے ہیں، آپ نے تو سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کا پکڑ کر، ہاتھ پکڑ کر سہاروں کی تلاش میں آپ رہتے ہیں کہ کسی طرح اقتدار کی کرسی کو پکا کیا جائے، پہنچیں اور پھر پکا کریں اور اس کرسی پر ہمیشہ بیٹھے رہیں۔ اب سیاسی جماعتوں کو خطرہ کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اگر عمران خان اپنے اسٹیبلشمنٹ مخالف بیانیے کے ساتھ جیل سے باہر سلاخیں توڑ کر آ گئے تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساتھ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کا کیا بنے گا؟ ان کو پھر دوبارہ سے ایک اتحاد جو ہے وہ کرنا پڑے گا، اور مجھے یہ اتحاد آنے والے دنوں میں نظر آ رہا ہے۔ نواز شریف صاحب کو ضرورت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور پیپلز پارٹی بلاول کو آج کے اس بیان کے بعد میاں نواز شریف کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ سب مل کر اکٹھے ہوں تب یہ جا کر اس پوزیشن میں ہوں گے۔ یہ ان کا اپنا خیال ہے کہ وہ عمران خان کا مقابلہ کر سکتے ہیں، کیونکہ عمران خان اکیلا نہیں ہے، اس کے ساتھ پاکستان کی عوام ہے، مقبولیت ہے، اسے اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، اسے اپنی رہائی کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے ترلے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی کو ترلوں کی ضرورت تھی تو وہ آصف علی زرداری، جن کے اومنی گروپ کے کیسز بند ہو گئے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہے وہ بند ہو گیا، اور یہ انٹرنیشنل جو انکشافات ہو رہے ہیں وہ چیخ چیخ کر یہ بات آپ کو بتاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جو سیاسی حملہ تھا وہ تو بلاول زرداری صاحب نے کر دیا اور پیپلز پارٹی کر رہی ہے، لیکن جو دوسرا حملہ ہوا ہے وہ ہے عدالتوں کے اوپر، اور اس حملے میں جو سب سے آگے ہیں جی وہ ہیں فیصل واڈا صاحب۔ فیصل واڈا صاحب نے جی ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا
प्रेस क्लब में वो बैठे हुए थे और उन्होंने कहा कि बार बार इंटेलिजेंस इदारों का नाम लिया जाता है, अब पगड़ी उछाली तो डबल पगड़ी उछालेंगे। और वो फिर ये भी कहते हैं कि इंटेलिजेंस इदारों का नाम लिया गया और पगड़ी की फुटबॉल बनाएंगे और डबल पगड़ी उछालेंगे। आइन और कानून में कहाँ लिखा है कि जिन्होंने कुर्बानी दी उनका तमस्खुर उड़ाया जाए? बस बहुत हो गया, इदारों को निशाना बनाना बंद करें। अगर इदारों की कहीं दखल अंदाजी है तो सबूत दें, हम आपके साथ खड़े हैं। जजिस को इल्जामात से दूर होना चाहिए। और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत लिखे 15 दिन हो गए लेकिन जवाब नहीं आया, कोई कागज और सबूत नहीं आ रहा, जिसकी वजह से लोगों में शक पैदा हो रहा है। उम्मीद है कि जल्द जवाब आएगा और जवाब लेंगे। अगर मेंबर असम्बली दोहरी शहरियत नहीं रख सकता तो जज क्यों रखे? अगर असम्बली कानून बनाती है तो हमें ये कानून भी बनाने होंगे और सोशल मीडिया के कानून बनाएं, लेकिन सबके लिए बनाएं। हमें कागज पर कार्रवाई और सबूत चाहिए। देखें जी, एक तो बात यह है कि ये फैसल वाडा का ना ही प्रेरोगेटिव था कि वो आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते। इन्होंने ये बात की ना कि शक व शुबहात पैदा हो रहे हैं। ये भी शक पैदा हो रहा है कि आप क्यों आए, क्योंकि फैसल वाडा साहब का जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये हमें एक चीज़ क्लियर कर लेनी चाहिए। फैसल वाडा इज़ वन ऑफ दोज पर्सन्स जो सेनेटर बने पीपल्स पार्टी की सपोर्ट से, और पीपल्स पार्टी ने किसके कहने पर इनको सेनेटर बनाया? और बिलावल ये कहते हैं कि हमने देखा कि इमरान खान 9 मई के बाद जो है अब जेल के अंदर पांव पकड़ के बैठा हुआ है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का और बाहर निकालने के हवाले से बातें कर रहा है। फैसल वाडा साहब का क्या इस्तेहकाक था और वो किस हैसियत में आकर ये बातें कर रहे हैं? एक जज को डराया धमकाया गया, ये सबूत फैसल वाडा को नहीं दे रहे, ना ही जजेस ने आकर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। तौहीन अदालत और एक तरीकाकार है जो आईन पाकिस्तान में वाज़े लिखा हुआ है, और जजेस के हवाले से एक पूरे का पूरा एक सेट प्रिंसिपल्स हैं जिसके ऊपर चलते हुए जजेस ने तौहीन अदालत की कार्रवाई को इनिशिएट किया। और उसमें उन इदारों से सवाल किया जा रहा है जिन्होंने मुदाखलत की, पैगामात भेजे, पीछे हट जाओ। और अगर फैसल वाडा साहब आकर अपने इस्तेहकाक जो उनके पास नहीं है अगर बात करेंगे तो फिर इनसे भी ज़रूर सवाल होगा कि आप किससे के कहने पर और किस बुनियाद के ऊपर ये बातें कर रहे हैं। मुझे लग ये रहा है कि अगर फैसल वाडा साहब ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो ऐन मुमकिन है कि इन्हें भी तौहीन अदालत के हवाले से बुला लिया जाए। और अगर नहीं बुलाया जाता तो व्यूअर्स ये भी देखना होगा कि जो काजी साहब हैं वो क्या कर रहे हैं, और उनकी अब अदालत के जजेस का ये मामला है। और काजी साहब, अगर आप अपने जजेस को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते और इसी तरह उनकी पगड़ियाँ उछलती रहेंगी तो फिर आपको अपनी कुर्सी पर बैठने का कोई हक नहीं है। फिर एक और करैक्टर भी जी, कामरान टेसूरी साहब गवर्नर वो एंटर हुए। अब ये कामरान टेसूरी साहब कहाँ से आए, कौन थे, इनका ताल्लुक MQM से और किस जमात के साथ रहा, इनकी जमहूरियत के लिए क्या खिदमात हैं? व्यूअर्स जो हमारे दोस्त हमें कराची से सुनते हैं, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपका कामरान टेसूरी के बारे में क्या ख्याल है और पाकिस्तान की आवाम क्या समझती है, कराची की आवाम क्या समझती है, कामरान टेसूरी को आप किस तरह रेट करते हैं? कामरान टेसूरी साहब ये कहते हैं जो चाहे इस्टेब्लिशमेंट फौज पर इल्ज़ाम लगा देता है, जुडिशल काउंसिल देखे जज खत क्यों लिख रहे हैं। इस बयान में गवर्नर सिंध ने यह भी कहा कि आला अदलिया इस मामले का नोटिस ले और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल देखे कि हाई कोर्ट के जज क्यों खत लिख रहे हैं। जिस तरह से आजकल फैसले आ रहे हैं इससे कौम परेशान है। कुछ लोगों ने के लिए फैसले घंटों में आते हैं जबकि गरीब को इसके लिए बरसों इंतजार करना पड़ता है। बिल्कुल आपने ठीक कहा, मैं आपकी इस बात से बिल्कुल जो है एग्री करता हूँ। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ऑफ पाकिस्तान को देखना चाहिए और फिर उन जजेस को भी देखना चाहिए कि ये किसने मामला ख़राब किया। मुदाखलत अगर हो रही है, सबूत और फिर मुदाखलत, अगर किसी जज को जो है आपने डराया धमकाया और कोई चीज़ आपने ऐसी की है और वो तौहीन अदालत की कार्रवाई करता है तो ऑब्वियसली इस जज को कार्रवाई को अब उसके मंतकी इंजाम तक पहुंचाना चाहिए। लेकिन फैसल वाडा और इनकी बात से ना जो ये सबूतों की बात कर रहे हैं, अब ये तो नहीं हो सकता ना कि 24 आवर्स जो है जज अपने साथ कैमरे लेकर फिरे और जब कोई धमकी आए, जब कोई मुदाखलत हो तो वो कहे यार रुकना ज़रा, मैं पहले आपकी इस बात को रिकॉर्ड कर लूँ। तो व्यूअर्स, मुदाखलत और जज का कार्रवाई करना, इसे किसी लेवल पर इस तरह चैलेंज जो है वो नहीं किया जा सकता। और फैसल वाडा साहब अपनी सियासी कब्र जो है वो खोद रहे हैं और शायद ये इनका एक आखिरी टेन्योर हो और इसके बाद पाकिस्तान की आवाम कि अगर रास्ते से आप आएंगे तो आपको कोई जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि अक्सर ना भाषण कौम को देते हुए नजर आएंगे कि इतने बरस हो गए और अदलिया जो है वो फैसले क्यों नहीं करती। इस अदलिया को ये भी देखना चाहिए कि इमरान खान के फैसले क्यों नहीं होते, वक्त पे फैसले क्यों नहीं होते, जमानतें कई महीने क्यों चलती हैं। अब ये जो वकील भाग गया है और वो
जूनियर वकील खबर मानिका का पेश होता है और कहता है कि सर वो तो मुल्क से बाहर चले गए, लिहाजा तारीख दे दी जाए। गेम ये डल रही है कि डीलिंग टैक्टिक्स, और इमरान खान को ज़रा से ज़्यादा जेल में रखो और फिर उसके बाद हम देखेंगे कि हुकूमत कितने दिन चलती है और फिर इनसे किसी लेवल पर जाकर मुज़ाकरात हुए, ठीक है, नहीं तो हमने इमरान खान को बाहर किसी सूरत भी नहीं आने देना। और व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दे दें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान की पेशी, और इस पेशी से पहले तमाम इंतजामात मुकम्मल किए गए अडाला जेल में। और रात को हुआ ये जी कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कुछ तैयारी की और इस तैयारी के बाद जो तरीक़ाकार था जो अपनाया गया कि हमने इमरान खान को किसी सूरत भी अदालत में पेश नहीं होने देना। और इसमें जो दलील पेश की गई है जी वो बड़ी अजीब सी है, इसलिए कि ये नज़ीरें निकाल कर लेकर आए हैं और इन नज़ीरों में आलमी केसेस का हवाला है कि अगर कोई सज़ा याफ्ता मुजरिम हो तो उसे वीडियो कॉल पे लाइव नहीं दिखाया जा सकता। अगर टीवी पर दिखाया गया तो यूट्यूब चैनल पर भी दिखाया जाएगा। यानी ख़तरा इनको ये है कि एक तस्वीर अगर इमरान खान की बाहर आती है तो वो तहरीक बन जाती है, तो अगर पूरे का पूरा इमरान खान आ गया तो फिर तो इनकलाब आ जाएगा। मैं आपको ना कुछ एग्जांपल्स दे देता हूँ। बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जब वीडियोस रिकॉर्ड होती हैं। आपने अमेरिका की बहुत सारी अदालतों के वीडियो क्लिप्स देखे होंगे जहाँ पर एक तरफ मुलजिम जो है वो खड़ा होता है, मीडिया प्रेस सब मौजूद होता है, उसको रिकॉर्ड भी कर रहे होते हैं और फिर उसके बाद वो वीडियोस सोशल मीडिया पे वायरल हैं। बहुत सारी अदालतों के डेकोरम, ऑब्वियसली बरतानिया की अदालतों में आप कैमरा नहीं लेके जा सकते, लेकिन प्रोविजंस मौजूद हैं। जैसे पाकिस्तान में, इंडिया की बहुत सारी अदालतें आपने लाइव देखी होंगी और उन अदालतों में फ़ैसला कैसे होता है, जो प्रोसिक्यूशन है वो क्या सवालात करती है, जो लोग वहाँ पे पेश होते हैं साइलिन, उनकी तरफ से अपने केसेस को लड़ने के लिए क्या दलाइल दिए जाते हैं, ये पूरी दुनिया देखती है। लेकिन कोई नज़ीरें इंटरनेशनल कोर्ट की लाकर निकाल के यहाँ पे रखना शुरू कर दे तो फिर व्यूअर्स, मेरा ख्याल है कि अदालत तो इस पर कुछ करे या ना करे, लेकिन ऐसे लोगों को अपनी वकालत की दुकान को बंद कर देना चाहिए। चूँकि सद्दाम हुसैन को भी जब फांसी की सज़ा हुई और जब सुनाई जा रही थी तो वो सब ने देखा और आगे से सद्दाम हुसैन ने क्या कहा था। तो ये नज़ीरें और तदबीरें आप जितनी मर्ज़ी कर लें, आप इमरान खान को कितनी देर जो है वो जेल में रखेंगे और कितनी देर आपको लोग जो हैं, जो आपके प्यार करने वाले हैं, वो आपको बचाएंगे। तो ये नज़ीरें और तदबीरें लड़ाकर इमरान खान को पाकिस्तान की आवाम से दूर रखना चाहते हैं। प्रोपेगेंडा हो रहा है और इस प्रोपेगेंडे के अंदर बिलावल जरदारी हो, फैसल वाडा, कामरान टेसूरी एंड एवरीवन इन द गवर्नमेंट, वो क्या कर रहे हैं, इस प्रोपेगेंडा थ्योरी के तहत इमरान खान को जो है वो ज़ेर करने की कोशिश करते हैं। इमरान खान ज़ेर नहीं हुआ, इंतखाब में था भी नहीं, लेकिन फिर भी इंतखाब उसके नाम का था और आपने उसे मैदान से बाहर कर दिया, लेकिन वो मैदान ही उसी का था और आप उसे मैदान से क्या कहीं से भी, उस खेल से भी आउट ना कर सके जो खेल और रूल्स आपने तय किए। तो खान साहब को माइनस करना या इमरान खान को इस पूरे निज़ाम से अलग करके एक नया निज़ाम बनाना शायद ये अब मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि इमरान खान अपनी ज़ात में अब एक निज़ाम बन चुका है और वो निज़ाम ज़रूर पाकिस्तान में अब आकर रहेगा। आप दिखाएं ना दिखाएं, लाइव टीवी पर हो या ना हो, लेकिन ये टॉप ट्रेंड इस वक्त पाकिस्तान और दुनिया भर में बना हुआ है कि इमरान खान लाइव ऑन टेलीविज़न। और हुकूमत अगर इस तरह के हथकंडे अपनाएगी ना तो फिर क्या होगा, एक्सपोज हो रहे हैं और ज़्यादा नंगे हो रहे हैं। तो इतने आप नंगे मत हों कि लोग जो हैं वो अपनी आंखें बंद कर लें। और अपना ख्याल रखिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।